सैयदा कायनात अपने घर में हैं। हज़रत अली अल-मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम कहते हैं, आज मौका है आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लौंडियां आई हैं, गुलाम आए हैं, तो चलते हैं उनसे मुतालबा करते हैं कि एक गुलाम या एक लौंडी हमें भी अता फरमा दें। क्योंकि सूरत हाल ये थी, हज़रत अली इस बात के रावी हैं। हज़रत अली अक्सर दोस्तों में बैठते और कहा करते कि उस वक़्त जब हम सरकार के पास गुलाम लेने के लिए गए तो फातिमा तो ज़हरा की क्या सूरत हाल थी। फातिमा तो ज़हरा जब मट्टी के ऊपर झाड़ू देती तो अक्सर गुबार उड़ता और इनके सारे कपड़े जो हैं वो गुबार से भर जाते। और सैयदा कायनात जब चक्की चलाती तो चक्की चला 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 के हाथ के ऊपर छाले बन जाते, हाथ के ऊपर वो चक्की का जो हैंडल होता है उसके निशान बन जाते। और सैयदा कायनात जब कुएं से पानी निकालती मशकीज़े में भर के उसको पकड़ के लाती तो जिस जिस जगह वो मशकीज़ा या रस्सी लगती थी वो भी सारे जिस्म का हिस्सा जो है वहां पे निशान बन जाते। तो इतनी मुश्किल हालात थे। तो हमने कहा चलो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जाते हैं, क्योंकि गुलाम और लौंडियां आई हैं तो एक लौंडी हमें भी मिल जाएगी। कुछ काम जो है उसके अंदर जो इतनी तंगी है कुछ कमी वाक़या हो जाएगी, कुछ हमारे लिए भी आसानी हो जाएगी। तो जिस वक़्त सैयदा कायनात आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंची तो सहाबा का रश था। आका सल्लल्लाहु दरमियान में तशरीफ फरमा है, इर्द गिर्द सहाबा का झुरमट है। जिस वक्त सैयदा कायनात ने देखा कि अब्बा जी मसरूफ हैं, वापस घर तशरीफ ले आई। दूसरा दिन होगा तो सैयदना अली अल-मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम ने कहा चलो अब चलते हैं, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। तो उस वक्त अली अल-मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम भी साथ तशरीफ ले गए। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब पहुंचे तो करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बेटी माँ हाजातू की, क्या हाजत है तुम्हारी, क्या ज़रूरत है, किस लिए मेरे पास आई हो। तो आप फसाकत खामोश थीं। हज़रत अली अल-मुर्तज़ा वो बोले, उन्होंने लबों को हिलाया, अर्ज़ करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मामला है, हम चाहते हैं कि हमारे काम के लिहाज से कुछ आसानियाँ पैदा हो जाएं, आप एक लौंडी हमें भी अता फरमा दें। तो करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस वक्त हज़रत अली ने यह कहा तो हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को मुखातब करके कहा, या फातिमा तो इत्तक़िल्लाह, ऐ मेरी लख्ते जिगर अल्लाह से डरो, ऐ मेरी शहजादी अल्लाह से डरो और रब के फरीज़े को कामिल तरीके से अदा करती रहो और अपने घर वालों की, अपने शोहर की बेहतरीन अंदाज में खिदमत करती रहो। ये नहीं कहा कि जिस तरह आज औरत अपने ससुराल जाती है, अब्बा जी को बताती है कि बड़े मुश्किल हालात हैं, बड़ा मुझे घर काम करना पड़ता है, मुझे ससुर के भी कपड़े धोने पड़ते हैं, मुझे सास के भी कपड़े धोने पड़ते हैं, मुझे उनके दीगर बेटों के भी कपड़े धोने पड़ते हैं, मेरे लिए तो बड़ी मुश्किल हालात हैं, मैं वहां पे नहीं रह सकती। तो अब्बा जी फौरन बाजू पकड़, ठीक है बेटी इधर रह ले, मैं उनको पूछ लूंगा वो क्यों ऐसा करते हैं। तो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब सैयदा कायनात आई मुतालबा करने के लिए कि कोई लौंडी मिल जाए ताकि हमारा मुश्किल जो काम है उसके अंदर कुछ आसानी हो जाए, हमारा बोझ जो है काम के लिहाज से कुछ कम हो जाए, तो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, या फातिमा तो इत्तक़िल्लाह, ए फातिमा, है मेरी शहजादी अल्लाह से डरो, अल्लाह के फरीज़े को कामिल तरीके से अदा करो और अपने घर वालों की और अपने शोहर की खिदमत में लगी रहो। हाँ, गुलाम तो नहीं मिलेगा, लौंडी तो नहीं मिलेगी, लेकिन उससे भी बेहतर मैं एक आज तुम्हें तोहफा अता फरमाता हूं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या तोहफा अता फरमाया। करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी उम्मत की बेटियों का भी ख्याल किया, उनको भी मद्देनजर रखा। आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर चाहते तो अपनी शहजादी को 2 लौंडियां 4 लौंडियां अता फरमा देते, काम एक चक्की चला लेती, एक मशकीज़ा पानी का भर के ले आती, एक रोटियां पका लेती, एक सफाइयां कर लेती। तो आज हमारी माए बहनें, आज हमारी बेटियां वो कहती कि इमाम अल-अंबिया आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटियों के लिए तो इतनी आसानी की है, उनके लिए तो इतना हर काम आसान था कि 4-4 उनके गुलाम थे, 4-4 उनके मुलाजम थे, उन्होंने तो घर का काम कोई नहीं किया। हमें कहते हो सैयदा कायनात की सीरत को अपनाओ, उनकी तो 4 लौंडियां थी, एक चक्की चलाया करती, एक सफाई करिया करती, एक मशकीज़े में पानी भर के लाया करती, एक रोटियां बनाया करती, एक कपड़े धोया करती, उनकी तो इतने गुलाम थी, इतनी लौंडियां थी।
آج ہمیں کیوں کام کرنا پڑ رہا ہے؟ نہیں نہیں، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک سارے امتیوں کی بیٹیوں کا خیال کیا کہ جب کسی میرے امتی کی بیٹی کے دل میں یہ خیال جائے گا مجھے تو کپڑے بھی دھونے پڑتے ہیں، مجھے تو روٹی بھی پکانی پڑتی ہے، مجھے تو شوہر کی مزید خدمت بھی کرنی پڑتی ہے، مجھے تو پانی بھی بھرنا پڑتا ہے، مجھے تو جوتے بھی شوہر کے پالش کرنے پڑتے ہیں، مجھے تو اپنے بچوں کا یونیفارم جو ہے اس کو بھی استری کرنا پڑتا ہے، جب یہ ذہن میں اس کے جا رہا ہے، یہ سوچ رہی ہے، تو اس وقت سیدہ کائنات کی سیرت کو سامنے رکھے گی، فوراً دل کو دلاسا ہو جائے گا کہ جب امام الانبیاء کی لخت جگر نے یہ سارے کام کیے ہیں تو میں کس کھیت کی مولی ہوں، مجھے کیا تکلیف ہے؟ پھر یہ کام کرتے ہوئے میں ان کی سیرت کو اپناؤں گی، سارے گھر کے کام کروں گی، تو اللہ انہی کے جوڑوں کے صدقے دونوں جہان کی نعمتیں مجھے عطا فرما دے گا۔ اس لیے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے غلام یا لونڈی نہیں عطا فرمائی اور فرمایا اے میری لخت جگر ایک وظیفہ تمہیں دیتا ہوں، فَهِيَ خَيْرٌ لَكِ مِنْ خَادِمٍ، یہ وظیفہ تمہارے لیے نوکر اور خادم لونڈی سے بھی زیادہ بہتر ہوگا کہ جس وقت تم سارے کام کاج کر لو، نماز پڑھ لو، سونے کے لیے بستر پہ چلے جاؤ تو اس وقت 33 دفعہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لیا کرو، یہ ایسا کام ہوگا کہ جو خادم سے بھی زیادہ تمہارے لیے بہتر بن جائے گا۔ اب شہزادی آگے سے کہہ سکتی تھی ابا جی میں تو آئی ہوں بوجھ کم ہو، میں تو آئی ہوں نرمی ہو، میں تو آئی ہوں آسانی ہو، میں تو آئی ہوں جو اتنا کام ہے اس میں کچھ کمی واقع ہو، پہلے ہی اتنے کام آپ نے مزید ایک ڈیوٹی لگا دی، ابا جی یہ تو مجھ سے نہیں ہو سکے گا، پہلے اتنے کام کر کے تھک کے بستر پہ پہنچتے ہیں، مزید پھر اس کا ورد بھی کرنا پڑے گا، مزید یہ بھی پڑھنا پڑے گا۔ نہیں نہیں، وہ کن کی بیٹی تھی؟ امام الانبیاء کی، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر، جن کے بارے میں آقا نے فرمایا فاطمہ تو بدعۃ منی، کہ یہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ سرکار اگر طائف کے بازاروں میں پتھر کھا سکتے ہیں تو امام الانبیاء کی بیٹی جو بھی سرکار کی طرف سے تحفہ دیا جائے اسے دل و جان سے پھر قبول کر لیا کرتی ہیں۔ جس وقت تحفہ ملا، یہ وظیفہ ملا تو کوئی اعتراض نہیں کیا، بلکہ کیا نعرہ لگایا؟ کہتی ہیں رضیت عن اللہ و الرسولہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے ابا جی میں رب کی رضا میں اور آپ کے حکم پہ راضی ہوں، جس میں اللہ راضی، جس میں اللہ کا رسول راضی اس میں میں بھی راضی ہوں، جو آپ نے میری ڈیوٹی لگائی، جو آپ نے ارشاد فرما دیا میں اس میں راضی ہوں۔